बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल में नकली चांद। दोस्तों, शोमी मोबाइल ने अपने मेहमानों के एजाज़ में दौरे यूरोप का जो एहतमाम किया है उसका तीसरा स्टेज शुरू होने जा रहा है। उसकी बुनियादी वजह यह है कि दो जो मुल्क थे, जर्मनी और स्विट्ज़रलैंड, इख्तिताम पजीर हो चुके हैं। स्विट्ज़रलैंड के शहर ज़्यूरिच के एयरपोर्ट पर मैं मौजूद हूँ इस वक्त, और यहाँ से हमारी फ़्लाइट बार्सिलोना स्पेन के शहर बार्सिलोना की, और इसका तीसरा स्टेज वहाँ स्टार्ट हो जाएगा, जहाँ 2 रातें गुजार के हम वापस पाकिस्तान रवाना हो जाएंगे। ये दौरा एक बेहतरीन दौरे में आप इसको शुमार कर सकते हैं। अपने शोमी मोबाइल ने अपने मेहमानों का हर तरह से ख्याल रखा, खा वो फूड हो यानी खाने, यानी जिसे हम कह सकते हैं खाने उनकी पसंद के, रिहाइश अच्छे इलाक़ों में, और तफरी मकामात की वो सैर जो अक्सर दौरों से खाली कर दी जाती है। इसमें क्योंकि गुज़िश्ता रोज़ मसरूफ़ियात और उससे पहले इतवार की बुनियाद पर मैं आपको बता नहीं सका, संडे के दिन हम एक टेटलेस माउंटेन पे हमको जाना था, लेकिन वहाँ 110 की स्पीड से हवाएं चल रही थीं। बुनियादी तौर पे उसके बाइस चेयर लिफ्ट को क्लोज़ कर दिया गया था, तो वहाँ मुतबादल हमने चेयर लिफ्ट दूसरी माउंटेन का इंतखाब किया था। टूर ऑपरेटर ने, पोलानी टूर ऑपरेटर्स ये ऑर्गेनाइज़ कर रहे हैं, उनके जो CEO हैं कोमेल पोलानी साहब, उन्होंने उसको चेंज किया मशवरे के साथ। और उसका सबसे बड़ा रीज़न जो है मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि एयर लिंक के सरबराह मुज़फ़्फ़र हयात पराचा, जो एक तवील अरसे से अमूमन दौरों पर डीलर्स के साथ, क्योंकि उनकी मसरूफ़ियात बहुत ज़्यादा हैं और उसको अवेल नहीं कर सकते थे, वक्त के बाइस उनके साथ डीलर्स के साथ नहीं गए थे। इसमें उन्होंने इज़्ज़त अफ़ज़ाई की शोमी मोबाइल, क्योंकि बेसिकली ये पाकिस्तान में जो मैन्युफैक्चरर्स, बल्कि मैं तो आपको पहले ही बता चुका हूँ कि पाकिस्तान में नहीं बल्कि ये जो ख़ित्ता है जिसके अंदर ये आप मशरिक़ वस्ता भी शामिल है, तुर्की भी शामिल है, अफ़ग़ानिस्तान भी शामिल है, इस ख़ित्ते में ये वाहिद असम्बलिंग प्लांट के ऑनर भी हैं और एज ए डिस्ट्रीब्यूटर भी काम करते हैं। तो उन्होंने ख्वाहिश पर शोमी मोबाइल और अपने दोस्तों की यहाँ इसमें ग्रुप में शामिल हुए, और इन्हीं की वजह से साथ मशवरे के बाइस ये दौरा जो टेटलेस का था उसको चेंज करके वहाँ, ताकि लोग जो मेहमान हैं वो महसूस हो। बहुत शानदार हम चेयर लिफ्ट में गए और बड़े उसमें एंजॉय किया, बर्फ़ों में तस्वीरें खींची, और आप ये समझ लें कि बहुत लोगों ने लुत्फ़ उठाया। बेहतरीन फिर वापसी में भी खाने और मेहमानों के लिए दिए गए। हिंदुस्तानी रेस्टोरेंट्स यहाँ कशीर तादाद में हैं। हमारे दोस्त अहबाब ख़ास तौर पे जो सफ़र करते हैं वो उसकी वजह ये वो पाकिस्तानी, तुर्की, लेबनानी या हिंदुस्तानी खानों में खाना पसंद करते हैं। उसकी कई असबाब हैं, ये एक लंबी बहस है, इससे हट के मैं बता रहा हूँ। तो बेहतरीन खाने उन्होंने रखे थे, बेहतरीन तफरीह के हिसाब से इंतखाब किया था। तो जो आप तक ये इत्तला देनी थी संडे की, वो आज देने की बुनियादी वजह यह है कि कल हम सुबह से निकल गए थे। अच्छा, 4 घंटे का पहले ही फ़र्क है हमारा और पाकिस्तान का यूरोप में। तो हम सुबह कल निकल गए थे, तो उसके बाद जब हम वापस पहुँचे हैं तो पाकिस्तान में तकरीबन रात के 12 बज गए थे। तो फिर हिम्मत भी नहीं, पूरे दिन की जो मेहनत थी, यानी यहाँ के वक्त के मुताबिक 9 बजे के करीब हम
واپس پہنچے تو 1 بج رہا تھا بلکہ پاکستان میں. تو اصولی طور پر آج ہی میں یہ ویڈیو بنا رہا ہوں. کل ہم گئے تھے ٹاپ آف دی یورپ. یہ ماؤنٹین ہے، بہت زبردست ہے. میں نے ویسے تو بہت سارے ملکوں میں دورہ کیا ہے، لیکن یہ حقیقت ہے کہ یورپ کی سب سے اونچی چوٹی ہے یہ، اور بہت خوبصورت ہے. یعنی وہی والی بات ہے، سیلزبرگ میں ہم گئے تھے تو وہ اس کی بھی آسٹریا میں اس کی بھی بڑی شاندار چوٹی تھی، لیکن یہ بہت خوبصورتی سے بڑے مناسب انداز میں اور وسیع ایریے پر پہاڑ برف سے لدے ہوئے تھے. اور اس کی لیکن بہت سسٹم اچھا ہے. یہیں پر ہی جو سوئٹزرلینڈ کی ٹاپ برانڈ ہے دنیا کی چاکلیٹ، اس کی بھی آؤٹ لیٹ ہے. وہیں اسی جگہ بہترین کھانے سے تواضع کی گئی. اسپیشلی ہندوستانی کھانے اس میں شامل تھے، تو اس میں اس سے تواضع کی گئی. اور واپسی میں جب رات کے کھانے کے بعد پہنچے تو مظفر حیات پراچا جو ایئر لنک کے روئے رواں ہیں، سربراہ ہیں، معروف بزنس مین ہیں، انہوں نے دوستوں سے اجازت چاہی. یہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ وہ 1 روز کے لیے آئے تھے مگر تیسرے روز واپس گئے. یہ بہت کیونکہ ان کی پہلے ہی ڈیسائیڈڈ تھی میٹنگز، کیونکہ ان کے اپنے بزنس بھی ہیں، تو وہ یہاں سے جرمنی چلے گئے ہیں اور ہم زیورخ سے جو انہیں سوئٹزرلینڈ سے اور بارسلونا کی طرف روانہ ہو رہے ہیں. انتہائی شاندار. اور انہوں نے مظفر حیات پراچا نے شکریہ ادا کیا اپنے ڈسٹریبیوٹرز کا، اپنے ایم ڈیز کا، کمپنی کا، کہ آج شاؤمی جس مقام پر ہے اس میں اللہ کے بعد آپ سب کی محنت، تعاون اور یکجہتی ہے جس کے باعث شاؤمی دن دگنی رات چوگنی ترقی کر رہا ہے. انہوں نے شکریہ ادا کیا سب دوستوں کا، اور انہوں نے امید ظاہر کی کہ ہم مستقبل میں ایسے پروگرام ترتیب دیتے رہیں گے اور بہت زیادہ ترتیب دیں گے انشاءاللہ. تو دوستوں سے اس دورے میں خاص طور پر جیسے میں نے آپ کو بتایا ایئر لنک کے سربراہ آئے تھے. اس میں کوٹیک کے سربراہ یحییٰ سلطان موجود ہیں، ان کے بھائی عمر سلطان بھی موجود ہیں، اسی طرح اعظم علوی صاحب موجود ہیں، اسی طرح نعمان مطلع صاحب موجود ہیں ایئر لنک کی طرف سے. نفیس حیدر ایئر لنک کی جو ٹیم ہے اس کو قیادت کر رہے ہیں، جس میں جو ہے وہ نعمان مطلع صاحب ہیں، عثمان صدیقی ہیں اور عمر یوسف ہیں. کوٹیک کی ٹیم کی قیادت یحییٰ سلطان کر رہے ہیں، جس کے اندر عمر سلطان ہیں، اعظم علوی صاحب ہیں، فہد ثاقب ہیں اور فرحان میمن ہیں اور فیصل بھائی بھی ہیں اس کے ساتھ جو ڈائریکٹر ہیں اس انرکام اور کوٹیک میں. اسی طرح جو ایم اینڈ پی کی طرف سے ہیں وہ خرم نثار صاحب ہیں، عادل ذیشان صاحب ہیں، باقی دوسرے دوست بہت سارے ہیں اس میں، اور کس کس کا نام لوں میں آپ کو. لیکن ایک بہترین پروگرام جاری ہے. باقی تفصیل میں آپ کو بارسلونا سے دیتا ہوں. اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں، اور جانے سے پہلے کیونکہ اناؤنسمنٹ ہو رہی ہے جو آپ تک پہنچ رہی ہے، اجازت چاہتا ہوں. فی امان اللہ.